बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुफ्ती मुबशर शाह की जानिब से एक वीडियो अपलोड की गई जिसका उन्वान इसने रखा देवबंदियों से हमारी लड़ाई की असल वजह। इस वीडियो के थंबनेल के ऊपर ही ये बात इसने लिखी है, आपके सामने वो थंबनेल भी चल रहा होगा। इसने ये बात लिखी कि टिकटॉक पर चंद देवबंदी मुफ्तियों की जानिब से आला हज़रत बरेलवी को नंगी और गंदी गालियाँ दी गई, उलमाए आले सुन्नत को नंगी और गंदी गालियाँ दी गई और बरेलवी मसलक को बुरा कहा गया। इस वजह से मैंने ये फ़िरका वारियत की आग भड़काई। तो हम आप हजरात के सामने हकीकत रखना चाहते हैं, इस शख्स ने ये बिल्कुल झूठ बोला है। हकीकत क्या है हम आपके सामने रखते हैं। हकीकत यह है कि मुफ्ती तारिक मसूद साहब वाले वाक़े को बहाना बनाकर इस शख्स ने उलमाए अहले सुन्नत वल जमात के ख़िलाफ़ ज़ुबान को दराज किया और उनके ख़िलाफ़ इसने बकवासात शुरू कर दी। मौलाना अल्लाह वसैद साहब उनके बारे में कहा कि इन्होंने ख़यानत की है। इसी तरह उलमाए देवबंद को इसने कहा कि इन्होंने ख़त्म नबूवत पे डाके डाले हैं माज़अल्लाह। जनाब अभी हर चीज़ को अपने खाते के अंदर डाल लिया और इनके अकाबरीन जिस तरीके से वो तौहीनें करते रहे नबी आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की और ख़त्म नबूवत के ऊपर डाके डाले इन लोगों ने, ख़त्म नबूवत के ऊपर डाके डाले इन लोगों ने। इसी तरह मौलाना गंगोही के बारे में इसने कहा कि वो कादियानियों के साथ गठजोड़ करते हैं। ताहिने हमदिया मिर्जा कादियानी की जो किताब है उसके हवाले से थोड़ी सी मैंने तारुफ करवाया। इसका जब हिस्सा अव्वल आया था ना, यानी इब्राहिम हमदिया हिस्सा अव्वल आया था, तो उस वक्त जनाब आलम इस्लाम पूरी दुनिया के अंदर एक मौलाना, एक मुफ्ती साहब, एक आलम दिन खड़े हुए और उन्होंने उसके ऊपर कुफर का हुक्म लगाया कि ये जो तुमने पहला हिस्सा लिखा है इब्राहिम हमदिया, ये तो कुफर से बड़ी है। जनाब मन हुआ ये कि ये रशीद अहमद गंगोई साहब देवबंद के जो मौलाना हैं और मुफ्ती मसूद साहब के जो पेशवा के अंदर शामिल हैं और बहुत इज्जत की निगाह से इनको ये लोग देखते हैं, रशीद अहमद गंगोई साहब को, ये पहुंच गए जनाब इनके पास, गुलाम दस्तगीर कसूरी साहब के पास। इन इतराज़ात की हकीकत हम आपके सामने पहले रख चुके हैं, इंशाअल्लाह आइंदा भी रखते रहेंगे। तो ये इसने उलमाए देवबंद के ख़िलाफ़ जब बकवास की तो इसके ख़िलाफ़ स्ट्रीम ज़रूर की गई। हमारे मुफ्ती साहब ने इसके ख़िलाफ़ स्ट्रीम की और बताया कि ये उलमाए देवबंद के ख़िलाफ़ बकवास करता है। हकीकत यह है कि उलमाए देवबंद की किताबें चोरी करके ये बेचता है, अपने नाम से ये शाया करता है। इसी तरह उन्होंने बताया कि मुफ्ती असल में शाह नहीं है, सैयद नहीं है, ये मोची है, और इसके ऊपर उन्होंने दलाइल भी दिए। वो स्ट्रीम जो है उसकी चंद झलकियाँ आप हज़रात के सामने हम चला देंगे। और उलमाए हक का काम चुरा के और अपने नाम के साथ सैयद का लेबल लगा के और उसका कॉपी पेस्ट करके और खत्म नबूवत का जो है वो खत्म नबूवत के जरिए से अपना नाम कमाने की नाकाम कोशिश की है। ये तीन झूठ, ये वाले तीन झूठ जो अभी लिखे हुए हैं, इनको मैं मजीद बड़ा कर देता हूं ताकि लोगों को नजर आए कि ये सादात का नाम इस्तेमाल करने वाला मोची नुमा शख्स, इसने कैसे एक आलिम दीन जो तकरीबन 1934 में जो किताब लिखी गई है उसमें से चोरी करके, सरिका करके, और इसने अपने नाम का लेबल लगा के ये दोबारा मैं आपको दिखा दूं। ये हमारा चैलेंज है कि हमारी इस स्ट्रीम के अंदर ये खुद या इसका कोई चेला साबित कर दे कि हमने मौलवी अहमद रज़ा साहब बरेलवी या किसी और बरेलवी आलिम को नंगी और गंदी गालियां दी हों या बरेलवी मसलक को बुरा कहा। कोई हमें साबित करके दिखा दे। इस स्ट्रीम में हमें बिल्कुल ये बात नहीं की। अब हो सकता है कोई आदमी ये कहे कि सोशल मीडिया पे बरेलवी हजरात के रद्द में भी कुछ लोग काम कर रहे हैं और उनके ख़िलाफ़ स्ट्रीम कर रहे हैं, उनको बुरा कह रहे हैं, तो वो चूँकि देवबंदी हैं इस वजह से मुफ्ती साहब ने उनकी वो वीडियो देख ली और देवबंदियों का रद्द करना शुरू कर दिया। इनको गैरत आ गई। तो हम पूछते हैं मुफ्ती साहब, आपकी गैरत उस वक़्त कहाँ जाती है जब टिकटॉक के ऊपर शियों की जानिब से हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान में तौहीन की जाती है, उम्मुल मोमिनीन अम्मी आयशा सिद्दीक़ा को गालियाँ दी जाती हैं, आपकी गैरत तब कहाँ से हो जाती है? आपने आज तक शियों के ख़िलाफ़ तो वीडियो नहीं बनाई। मौलवी अहमद रज़ा के ख़िलाफ़ अगर किसी ने बात कर दी तो आपकी गैरत जाग गई, लेकिन सिद्दीक़ अकबर की अज़मत के लिए आपकी गैरत नहीं जागी। हमारा आपसे सवाल है, अगर आप ये जवाब देते हैं तो हम आप हज़रात के सामने ये बात भी वाज़ेह कर देना चाहते हैं कि मुफ्ती मुबशर आज जो ये ज़ाहिर कर रहा है कि इसे मौलवी अहमद रज़ा साहब के साथ बड़ी हमदर्दी है और उनकी बड़ी गैरत है, ये भी इसका बिल्कुल झूठ है। आपके सामने इसी की वीडियो चला देते हैं जब दौरान मुनाजरा कादियानियों ने मौलवी अहमद रज़ा साहब पर यह एतराज़ किया कि उन्होंने उलमाए देवबंद को गंदी और नंगी गालियाँ दी,
تو اس نے کہا کہ اگر دی ہیں تو میرا اس سے کوئی لینا دینا نہیں۔ ویڈیو آپ کے سامنے چل رہی ہے، ملاحظہ فرمائیں۔ میں نے اعلان کیا ہوا ہے کہ میں نہیں جاؤں۔ ہم نے کب کسی کے قابرین کو گالی دی؟ مجھے آپ کے بابا جی مرزا صاحب جو ہے وہ اتنی گالیاں دیتے رہے ہیں، تو آپ تو پھر آپ لوگ ہیں نا، آپ تو مرید ہیں نا۔ تو جو احمد رضا بریلوی صاحب نے دی ہیں لوگوں کو گالیاں، وہ تو چلو گالیاں دی ہیں نہیں دی، مجھے کسی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ موضوع تو گالیاں دی ہیں نہیں دی، مجھے کسی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ موضوع تو گالیاں دی ہیں نہیں دی، مجھے کسی سے کوئی لینا دینا نہیں۔ موضوع تو دیکھیں نا، میں نے آپ کو کہا کہ آپ ایک موضوع رکھ لیں، چلیں کریں ختم نبوت۔ اس ویڈیو سے یہ بات تو واضح ہو گئی کہ اس کو مولوی احمد رضا بریلوی صاحب کے ساتھ کسی قسم کی کوئی ہمدردی نہیں۔ آج یہ سوشل میڈیا کے اوپر کہتا ہے مولوی احمد رضا صاحب میری جان ہے۔ تو مولوی صاحب جب آپ کی جان ہے تو اس وقت جب قادیانیوں نے یہ اعتراض کیا کہ مولوی احمد رضا علماء اہل سنت والجماعت کو گالیاں دیتا تھا، تو آپ نے جواب دینا تھا، اپنی جان کا دفاع کرنا تھا۔ آپ نے اپنی جان کا دفاع نہیں کیا۔ یہ بات بالکل واضح کرتی ہے کہ مولوی احمد رضا صاحب کے ساتھ آپ کو کسی قسم کی کوئی ہمدردی نہیں۔ اس نے یہ ساری کہانی صرف اسی وجہ سے گھڑی اور صرف اسی وجہ سے اس نے یہ ساری کہانی بنائی کہ ختم نبوت کے مجاہدین نے اس سے پوچھا کہ تم نے ختم نبوت کے مشن کے ساتھ غداری کر کے فرقہ واریت کی آگ کو کیوں بھڑکایا ہے؟ تو اس نے یہ ساری کہانی گھڑی کہ جناب علماء دیوبند کی جانب سے، مفتیان دیوبند کی جانب سے مولوی احمد رضا صاحب کو گالیاں دی گئی، اس وجہ سے مجھے بڑی غیرت آ گئی۔ حقیقت یہ ہے کہ مولوی احمد رضا صاحب کے ساتھ اسے کسی قسم کی کوئی ہمدردی نہیں، یہ تو صرف اپنے روزی روٹی کے پیچھے پڑا ہے۔ آخر میں ہم گزارش کرتے ہیں کہ ہم پر جو اس نے فتوے لگائے سو لگائے، لیکن اس کے فتووں سے مولوی احمد رضا بریلوی بھی نہیں بچتے۔ اس نے مولوی احمد رضا بریلوی کو بھی کفر کے گھاٹ اتار دیا ہے۔ اس کی یہ ویڈیو آپ حضرات کے سامنے چلے گی جس میں واضح طور پر اس سے سوال کیا گیا کہ جو شخص عقیدہ حیات مسیح علیہ السلام کا منکر ہے اس کا کیا حکم ہے؟ اس نے جواب دیا وہ مسلمان نہیں۔ آگے سے سائل نے پوچھا جو شخص اسے مسلمان کہے، تو جواب دیتا ہے کہ وہ شخص بھی مسلمان نہیں۔ یہ ویڈیو آپ ملاحظہ فرمائیں۔ چلو میں ادھر آتا ہوں، یہ بعد میں کبھی اس ٹاپک پہ بات کر لیں گے انشاءاللہ۔ میں ضرور عرض کروں گا احباب سے۔ میں نے ڈاکٹر صاحب سے یہ گزارش کی تھی کہ قرآن پاک کی نص کا جو منکر ہے وہ یہ فرما رہے تھے کہ بالکل بے شک وہ کافر ہے، حدیث مبارکہ کو منکر وہ کافر ہے۔ قرآن پاک نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام زندہ آسمان پر موجود ہیں، اللہ رب العزت نے ان کا رفع فرما لیا۔ تو جو شخص یہ کہے کہ باقی ساری باتیں ٹھیک ہے، میں قادیانی مرزائیوں کو سب کو کافر مانتا ہوں، لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ وہ فوت ہو گئے ہیں حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام، کیا یہ قرآن کی نص کا انکار نہیں ہے کیا؟ جی بالکل ہے۔ تو جو یہ عقیدہ رکھے وہ مسلمان ہے، کافر ہے؟ بالکل مسلمان نہیں ہے۔ تو جو اس کو ڈیفینڈ کرے وہ مسلمان ہے، کافر ہے؟ جو کہ یہ مسلمان ہے، اس کا عقیدہ اپنی جگہ پہ ٹھیک ہے، اس نے مفہوم کا اگر تو وہ مخالف کے عقیدے کو یعنی کافر کے عقیدے کو جانتے ہوئے اس کے کفر پر پردہ ڈالے تو وہی حکم اس کے اوپر بھی لگے۔ جی بس، جزاک اللہ، اللہ رب العزت آپ کو عزت دے۔ دیکھیں اس ویڈیو میں واضح طور پہ اس نے کہا ہے کہ جو شخص حیات مسیح علیہ السلام کا منکر ہے وہ مسلمان نہیں، اور جو شخص اسے مسلمان کہے وہ بھی اسی کے حکم میں ہے، یعنی وہ بھی مسلمان نہیں۔ اب دیکھیں مولوی احمد رضا صاحب بریلوی کیا لکھتے ہیں۔ یہ فتاوی رضویہ جلد 15 اور صفحہ 612 آپ حضرات کے سامنے ہے۔ اس میں واضح طور پہ لکھتے ہیں کہ حیات و وفات مسیح علیہ السلام جو ہے یہ مسلمانوں میں اختلافی مسئلہ ہے، اور اس کا منکر جو ہے وہ کافر تو درکنار گمراہ بھی نہیں۔ تو مولوی احمد رضا صاحب جو ہیں وہ مفتی مبشر کے فتوے سے کفر کے گھاٹ اترے یا نہیں اترے، آپ حضرات خود فیصلہ فرمائیں۔ جب یہ شخص مولوی احمد رضا بریلوی کو نہیں بخشتا اور اسے کفر کے گھاٹ اتار دیتا ہے جس کو یہ اپنی جان کہتا ہے، تو علماء اہل سنت والجماعت، علماء دیوبند تو پھر اس کے مخالف ہیں، ان کو یہ کیسے بخش سکتا ہے؟ تو اس کے ان فتووں کا کسی قسم کی کوئی اہمیت نہیں، کوئی ان کا وزن اور وقت نہیں ہے۔